हमने मिसगार जाना है। मिसगार में क्या है वो भी आपको दिखाएंगे, लेकिन मिसगार की जो रोड है वो इंतहाई तंग है। अगर हुकूमत इस रोड को चौड़ा करे और मिसगार की ज़रख़ेज़ मिट्टी शहर कराकुरम पे कुछ जगहों पे डाल दे तो यहाँ पर पौधे उगेंगे, यहाँ पर सब्ज़ा होगा और ये पौधे कल को दरख्त बनेंगे। तो न सिर्फ हमारी मौजूदा नस्ल को बल्कि आने वाली नस्लों के लिए भी वो पैदे का होगा। तो मेरा ये सयाहों से अपील है कि वो ज़रूर जब यहाँ आते हैं तो एक पौधा ज़रूर लगाए शहर कराकुरम पर, ताकि लोगों को साया भी मिले, खूबसूरती और सब कुछ। मेरे साथ रहे। मिसगार हमने जाना है कि मिसगार कैसा है, वहाँ लोग क्यों जाते हैं। ये पुराना सिल्क रोड है और वहाँ पर आपको एक बॉर्डर जो है ना चीन के साथ, दूसरा अफ़गानिस्तान के साथ और ताजिकिस्तान के साथ भी कुछ हल्का जो है ना वो मिल जाता है। तो मेरे साथ रहे। आप रिवर देख सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत। इस वक्त चूँकि बर्फ़ पिघलने की रफ्तार कम है तो यही वजह है कि पानी की मकदार में कमी आई हुई है, लेकिन फिर भी ये काफ़ी पानी है, बहुत ही साफ़ शफाफ पानी है। और आप अगर देखें तो बिल्कुल ये शहर कराकुरम के साथ बिल्कुल बहता है KKH के साथ। तो बहुत ही ज़्यादा शानदार है, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत मंज़र है। और ये अगर आप रोड देखें तो ये सारा मैंने थोड़ा सा आपको बताना है कि मिसगार आप कैसे जाएंगे। तो ये रास्ता सीधा चला जाता है खुंजराब पास तक, यानी चाइना बॉर्डर तक। और ये जो रास्ता है ये चला जाता है मिसगार। मिसगार जो है ना यहाँ से तकरीबन 9 किलोमीटर है। तो ये पूरा जो रोड है आपको मैं थोड़ा सा दिखाऊं। आप देख सकते हैं रूट की सूरत हाल आप देखें तो ये इंतहाई तंग रोड है, बहुत ही ज़्यादा तंग। अगर आप देखें तो आगे जाके मिसगार की जो मिट्टी है वो बहुत ही ज़रख़ेज़ है। अगर हुकूमत थोड़ी इस तरफ तवज्जो दे और ये इस रोड को चौड़ा कर दे तो इससे दो फ़ायदे होंगे। एक तो यहाँ की जो मिट्टी है वो बहुत ज़रख़ेज़ है, उसको ला के कहीं और डाल दे और यहाँ पर दरख्त पौधे लगाए तो क्या ही बात है, मतलब खूबसूरती में भी इजाफा होगा। देख सकते हैं कि ये रूट जो है ना पूरा ये मिसगार वैली को जाता है और वो KKH है, वो सीधा खुंजराब पास। तो मेरे साथ रहे, मैंने आपको मज़ीद कुछ चीज़ें दिखानी है, मेरे साथ रहे। यहाँ मिसगार की रिहाइश हमारे साथ मौजूद है, इनसे जानते हैं कि मिसगार में क्या है, मिसगार लोग क्यों जाते हैं, कैसे जाते हैं, ये सब मैंने जाना है इनसे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम? मेरा नाम अमजद इकबाल है। अच्छा अमजद इकबाल, मिसगार में क्या है, वहाँ पर लोग क्यों जाते हैं और रोड कैसा है और वहाँ की मिट्टी कैसी है, ज़रख़ेज़ है या इसी तरह ही है? जी, मिसगार एक बहुत ही खूबसूरत और क़दीम, काफ़ी पुराने दौर से आबाद एक गांव है। यहाँ की अहम जो है खूबसूरती ये है कि ओल्ड सिल्क रूट, जो कि पुराना शहर रेशम यहाँ से गुजरता है। ठीक है। उसके बाद आपका 1932 में बना केडी फोर्ट किला है वहाँ पे। अच्छा। उसके अलावा 1916 में बना एक पोस्ट ऑफिस है, अच्छा। डाकखाना। ठीक है। उसके अलावा आप जाके देख सकते हैं, ये इलाका बहुत ही खूबसूरत एक पहाड़ी इलाका है। और जानवर जो है आपके मारखोर बहुत बड़े
مطلب ٹرافی ہنٹ کے مارخور یہاں پہ پائے جاتے ہیں. اچھا یہ بھی جاننا چاہیں کہ اس کی مٹی زرخیز ہے، کھیتی باڑی کے حوالے سے بتائے، درختوں کے پودوں کے حوالے سے بتائے. جی درختوں اور کھیتوں کے حوالے سے بھی بہت مشہور ہے. یہاں کی آلو بہت مشہور ہے. اچھا جی بہت ذائقہ دار آلو یہاں پہ ہوتے ہیں. اس کے علاوہ پھل میں خوبانی کے پھل یہاں پہ آپ کو ملیں گے. آپ کو سیب ملیں گے. مسگار کی طرف ہم نے سفر کا آغاز کر دیا ہے. مسگار آپ کو بتاتے ہیں کہ مسگار میں کیا ہے، لیکن مسگار میں جو سب سے اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ یہاں کی مٹی بہت زرخیز ہے. اگر یہاں سے مٹی اٹھا کے اور وہاں پر کیا کہ ایچ پر ڈال دیا جائے تو یہ جو پودے ہیں یہ بہترین ہوں گی. تو کچھ راستہ پختہ ہے، کچھ کچا ہے، تو میرے ساتھ رہے. میں نے آپ کو بتانا ہے کہ مسگار ویلی یہ پرانا سلک روڈ ہے، یعنی شاہراہ ریشم پرانا. روڈ کافی پتلا ہے لیکن پھر بھی پختہ ہے، تو بہترین ہے. اگر دیکھیں آپ تو روڈ تنگ ہے، اس کو چوڑا کر دیا جائے تو یہ مٹی ہے. یہ پورا اگر آپ اس کو دیکھیں پورے یہ مٹی سے بنا ہوا ہے. پہاڑ پتھر ہے اور مٹی ہے. تو اس مٹی کو آپ یوز کر سکتے ہیں کہ ایچ پر، کیونکہ بہت ہی قریب ہے. تو یہاں کہ ایچ پر ایسے علاقے آتے ہیں، ایسے مقامات آتے ہیں کہ وہاں پودا تک نظر نہیں آ رہا. تو اگر آپ یہاں سے مٹی اٹھائیں، یہ گورنمنٹ کی ذمہ داری بنتی ہے. لوکل جو ڈسٹرکٹ گورنمنٹ ہے اس کی ذمہ داری بنتی ہے، ضلع انتظامیہ، کہ وہ یہاں سے مٹی اٹھائے. یہ دیکھیں سارا مٹی زرخیز مٹی ہے. اور وہاں کے ایچ پر جہاں وہ پودا لگائیں وہاں پر مطلب یہ مٹی ڈالے. تو میرا خیال ہے کہ وہ دن دور نہیں ہوگا کہ ایچ جو ہے نا وہ بالکل ہر طرف، دونوں طرف جو ہے نا اس کے درخت ہوں گے. تو یہ بہت ہی ڈفرینٹ قسم کی ہے. اگر آپ یہ پہاڑ دیکھیں پورا یہ مٹی سے بنا ہوا ہے. اس طرف پتھر ہے، مطلب پتھریلے پہاڑ ہے، لیکن اس طرف مٹی والے پہاڑ ہیں. یہ اگر آپ روڈ دیکھیں یہ بالکل تازہ بنا ہوا ہے. بہت ہی خوبصورت روڈ ہے. یہ تنگ ضرور ہے لیکن بلیک ٹاپنگ اس پر ہوئی ہے تو گاڑیاں آرام سے آ جا سکتی ہے. اب پودے لگانا اگر حکومت کا کام بھی ہے، عوام کا بھی ہے اور سیاحوں کا بھی ہے. میں خصوصی طور پر اس لیے اس وادی میں آیا ہوں مسگار کے. ایک تو یہاں پر اس کی جو مٹی ہے وہ زرخیز بھی ہے. دوسرا یہ ہے کہ یہ بہت کم لوگ یہاں پر آتے ہیں. حالانکہ یہ اگر حکومت اس طرف توجہ دے تو سیاحوں کے لیے یہ ایک اور ویلی کھولی جا سکتی ہے. اس کی ایک تاریخ ہے، اس کی ایک بہت اہمیت کے حامل چیزیں یہاں پر موجود ہیں. تو میرے ساتھ رہے. میں نے آپ کو بتانا ہے کہ جو مسگار ہے وہ کیوں مشہور ہے، لوگ وہاں کیوں جاتے ہیں. تو میرے ساتھ رہیں. واہ کیا نظارہ ہے اور کیا سڑک ہے. آپ دیکھیں، آپ حیران رہ جاؤ گے. گولڈن پہاڑ ہے یہ، گولڈن، اور بیچ میں آبادی.
कच्चा रास्ता, पुख्ता रास्ता ख़त्म, कच्चा रास्ता शुरू। तकरीबन कोई 3-4 किलोमीटर रास्ता पुख्ता है, अब कच्चा रास्ता जो है ना वो शुरू हो गया है। आप मिसगार वैली में देख सकते हैं कि यहाँ की ज़मीन कितनी ज़रख़ेज़ है। सब के हर जगह पर आपको दरख्त नज़र आएंगे और फलदार दरख्त भी है, आम दरख्त भी है और हरे भरे पत्ते। तो ये सूरत हाल है मिसगार वैली में हम दाखिल हो गए हैं। ये खेती बाड़ी के लिए इस्तेमाल हुआ है, मतलब फसल काटी गई है, ये एक फसल के लिए तैयार की गई है। तो यहाँ की मिट्टी अगर आप देखें तो बिल्कुल ये ज़रख़ेज़ है। यहाँ से 4-5 किलोमीटर के फासले पर आप जो है ना बहुत सारे अच्छी चीज़ें जो है ना वो कर सकते हैं। ये अगर आप देखें इस तरफ तो बहुत ही शानदार मंज़र है। आज इस वक्त मैं मिसगार वैली में मौजूद हूँ। मिसगार वैली अगर आप देखें तो बहुत ही ज़रख़ेज़ है, हर तरफ मतलब खेती बाड़ी के लिए जो ज़मीन है वो बनाए गए है। आप फलदार दरख्त भी देख सकते हैं, तो बहुत ही शानदार है। इसका सड़क अगर आप देखें तो बहुत ही मतलब खस्ताहाल है और बिल्कुल तंग है। तो अगर इसको चौड़ा कर दिया जाए और यहाँ की ज़मीन की जो मिट्टी है, ये इससे जो चौड़ा करने वाली ज़मीन जो मिट्टी है वो अगर KKH पर डाल दिया जाए, वहाँ पौधे लगा दिया जाए तो क्या ही बात है। लेकिन अगर आप देखें, मैं आपको दिखाऊं, इस वक्त पतझड़ का मौसम है, लाल पीले पत्ते जो है ना, इसका एक शानदार मंज़र है। इस तरफ अगर आपको मैं थोड़ा सा ज़मीन दिखाऊं तो आप देख सकते हैं ये बिल्कुल खेती बाड़ी के लिए इस्तेमाल होता है और ये एक ज़रई इलाका है, ज़रई मतलब है। तो यहाँ से मिट्टी जो अगर KKH पर डाल दिया जाए तो ये किसी नियामत से कम नहीं। मतलब मेरा ये है कि आप किसी NGO के ज़रिए, आप सयाह खुद या हुकूमत अगर इस तरफ थोड़ी बहुत तवज्जो दे और यहाँ से मिट्टी ले जाए, सड़क को चौड़ा करे इसका, और इसके बाद वो मिट्टी ले जाके KKH पर जगह जगह पर डाले जहाँ पौधे लगाया जाए, तो इससे KKH जो है ना वो बेहतरीन हो जाएगा। यानी शारा कराकोरम जो है ना वो हरा भरा हो जाएगा, खूबसूरत हो जाएगा और सयाहों के लिए भी दिलचस्पी का बायस भी बनेगा। ऐसा ज़मीन है कि ज़रख़ेज़ ज़मीन है, हर तरफ खेत ही खेत है। और चूँकि इन दिनों मौसम ख़ज़ां है, ख़ज़ां के मौसम में इसका अलहदा मज़ा है। फसल काटी गई है, बताया जाता है कि यहाँ आलू बहुत ज़्यादा पैदा होते हैं। बाकी फ्रूट जो है ना, खुबानी, सेब और आलूचा सब मतलब यहाँ पर पैदा होते हैं। तो मिसगार की सैर आपको हम कराएंगे, मेरे साथ रहे, लोगों से भी बात भी करते हैं। रोड की हालत आपको बता रहा हूँ। मेरे पास नॉर्मल GLI करोला है। तो ये मेरा मिशन था कि मैं मिसगार जाऊं और मिसगार जो है ना एक्सप्लोर करूं अपने तरीक़े से। बहुत सारे लोग यहाँ पर आए हुए हैं और उन्होंने दिखाया है मिसगार को, लेकिन मैं जिस तरीके से दिखाना चाहता हूँ इंशाअल्लाह आप लोगों को पसंद आएगा। ये पौधा अगर आप देखें बिल्कुल रेड पत्ते, ये खुबानी का जो है ना पौधा है और मौसम ख़ज़ां है, तो यही सूरत हाल है। ये बहुत ही पसमानदा इलाका है। अगर आप देखें तो कच्चे मकानात हैं और रास्ता भी इस तरह ही है। तो
میں چاہ رہا ہوں کہ آپ مسگار ضرور آئے، کیونکہ یہ اپنا ایک اپنے آپ میں ایک تاریخ ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ یہ بالکل منفرد ہے، کھلا ہے۔ یہاں آپ کو آ کر اگر آپ پریشان ہوئے اور آپ نے کہا کہ یہ جگہ اچھی نہیں ہے تو مجھ سے پیسے لے لیں۔ مقصد یہ ہے کہ یہ بہترین جگہ ہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو مسگار ہے یہاں پر جیپ بھی نہیں ہے، ورنہ ہم جیپ لیتے، لیکن بہرحال ہم اپنی گاڑی پہ آیا، چاچا ٹیکسی چلا رہے ہیں تو میرے ساتھ رہے۔ یہ روڈ تقریباً ٹھیکیدار نے جو ٹھیکہ لیا ہے، شروع میں ایسا تھا کہ اوپر کا بھی دیوار تھا، نیچے کا بھی دیوار تھا، اور بیچ میں جو ہے تارکول تھا۔ تارکول تقریباً 18 فٹ کا تارکول تھا، لیکن تارکول کو بھی چھوٹا کیا، 12 پہ لایا، 12 فٹ پہ، اور اوپر کے دیوار کو بنایا ہی نہیں۔ تقریباً نیچے بیلی جو ہم کہتے ہیں کہ ایچ روڈ سے اوپر جب آپ ٹرن ہوتے ہیں، اس سے تھوڑا اوپر جو داس آتے ادھر تک دیکھو تو اوپر کا جو ہے سفٹ وال ہے، تو اس سے آگے جو ہے بالکل نہیں ہے، وہ ہاتھ ہی نہیں لگایا ہے۔ بالآخر سیاحت رحیم کو ڈھونڈتے اس کا دکان ہمیں مل گیا اور سیاحت رحیم بھی مل گیا۔ آپ کو میں ملاتا ہوں کہ سیاحت رحیم کے حوالے سے ہم کافی بے چین تھے کہ یہ کب ہم سے ملاقات کریں گے، کیونکہ ان کے حوالے سے بتایا جاتا ہے کہ یہ بہت ہی مخلص اور بہت ہی السلام علیکم جی، کیسے آپ؟ ٹھیک ہے یار، ہم مسگار پہنچے آپ کے لیے، اور آپ کے بارے میں ہم نے سنا ہے کہ آپ بہت ہی مخلص، بہت ہی مہمان نواز، اور دوسرا یہ ہے کہ آپ اپنے علاقے سے محبت کرتے ہیں اور تاریخ بھی رکھتے ہیں۔ تو ملاقات کے لیے ہم آئے ہیں آپ کے علاقے میں، ہم نے دیکھنا ہے کہ کیا کیا مسائل ہے، کیا خوبصورتی ہے، کیا تاریخ ہے، تو یہ سب ہم نے آپ سے جانا ہے۔ میرے ساتھ رہے، تھوڑی دیر بعد میں نے ان سے باتیں دوبارہ شروع کرنی ہے، ابھی ہم تھوڑا سا ریلیکس ہو جاتے ہیں۔ روڈ کی حالت آپ دیکھ سکتے ہیں، بہت ہی زیادہ اونچائی پر ہے، نیچے اگر آپ دیکھیں تو دریا بہہ رہا ہے، اور کافی مطلب خطرناک ہے روڈ اس کا۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر اس طرف تھوڑی بہت توجہ دے حکومت تو میرا خیال ہے کہ یہ ایک بہترین لوکیشن ہے، بہترین۔ آپ اس کے پہاڑ دیکھیں، ماؤنٹن، یہ اگر آپ دیکھیں پورا مطلب، اور یہاں پر سارا مٹی ہی مٹی ہے۔ یہ ہم مسگار گاؤں سے آگے ہم جا رہے کیڈی پورٹ کی طرف۔ یہاں پر قلندر پورٹ کے نام سے ایک قلعہ ہے، پورٹ ہے، وہاں پر ہم نے جانا ہے۔ تو میرے پاس چونکہ میرا جو گاڑی ہے وہاں جواب دے گیا ہے، اب اس جو بچہ ہے، یہ جوان، آپ کا نام کیا ہے؟ نور علی۔ تو نور علی مجھے فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں، اپنے موٹر سائیکل پر لے جا رہے، کیڈی پورٹ آپ کو دکھائیں گے اور پورا یہ سلسلہ آپ کو بتائیں گے کہ وہاں کیا ہے۔ وقت ہمارا سفر موٹر سائیکل پر جاری ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں ساتھ ساتھ دریا بھی بہتا ہے، اور بہت ہی شاندار نظارے ہیں، خوبصورت منظر ہے، اور خزان کا موسم ہے، اور بہت ہی بہترین ویلی ہے۔
हुंजा को ये बिजली सप्लाई करते हैं। सामने पोर्ट है, पोर्ट के लिए जाना है। पोर्ट में क्या सूरत हाल है आपको बताएंगे, मेरे साथ रहे, आगे मिलते हैं। सूरज की किरणें पहाड़ पर पड़ रही है, चोटी पर सूरज और नीचे साया। पुरानी किला है। आज इस वक्त मैं मिसगार के केडी पोर्ट में मौजूद हूँ। केडी पोर्ट तकरीबन 100 साल पुरानी ये किला है। अगर आप देखें तो बिल्कुल ये तारीख़ी किला है। यहाँ पर जितनी भी मतलब ये एक मैं ये कह सकता हूँ कि मिसगार की ये एक तारीख़ी किला इसलिए लोग पसंद करते हैं कि इसका एक वजूद है, यहाँ पर कायम है। तो यहाँ पर लोग आते हैं और देखते हैं। आप पहाड़ों का नज़ारा देखे, यहाँ तक रोड आया हुआ है, इसके आगे फिर रोड नहीं है। ये अगर आप पहाड़ देखें तो बिल्कुल पिंगरों की तरह है, ऊंचे ऊंचे पहाड़ है, बिल्कुल खौफ तारी कर देते हैं। अगर इस तरफ आप देखें तो बिल्कुल ऊंचे ऊंचे पहाड़ है। सूरज गुरूब होने वाला है। अगर आप देखें तो बस बिल्कुल उनकी जो रोशनी है वो मतलब हम देख सकते हैं, लेकिन सूरज हम नहीं देख सकते। तो ये सूरत हाल है। मेरी ये कोशिश आपको पसंद आई होगी। आप जब भी खुंजराब पास जाते हैं, चाइना बॉर्डर जाते हैं, तो मेन जीटी रोड से सुस से तकरीबन कोई ये 8 किलोमीटर के फासले पर है। आप यहाँ आके आपको खुशी महसूस होगी। ये पुराना सिल्क रोड है, पुराना मतलब मिसगार जो है ना बहुत ही तारीख़ रखते हैं। मिसगार का किला बहुत ही तारीख़ी किला, तकरीबन 100 साल पुरानी तारीख़ी किला है ये। और ये संगलाख पहाड़, क्या ही बात है, खूबसूरत वादी, खूबसूरत मंज़र हर किस्म के। मेरे साथ रहे। यहाँ से दरिया निकलता है, अगर आप देखें बहुत ही खूबसूरत, और काफ़ी ऊंचाई से आप इसको देख सकते हैं। ये आप देखें बहुत ही बेहतरीन बना हुआ है। ये अगर आप देखें बिल्कुल करीब से, अगर आप देखें ये बिल्कुल मिसगार की जो किला है इसके साथ ये बहता है। पाकिस्तान का झंडा, सलाम पाकिस्तान। सलाम पाकिस्तान, पाकिस्तान जिंदाबाद। किले का दूसरा सेट बेहतरीन बना हुआ है। ये पुराने ज़माने का तोप है, तारीख़ी। ये बिल्कुल फ्रंट पे लगा हुआ है। अगर आप देखें तो ये उस वक़्त का मोर्चा है, किला को कंट्रोल करने के लिए, किला की हिफाजत के लिए। तो ये सूरत हाल है। यहाँ तक गाड़ी आ सकती है, ये एरिया है, आगे फिर नहीं। तो आम गाड़ियाँ, पब्लिक की गाड़ियाँ यहाँ तक आ सकती हैं। मिसगार वैली में अगर आप देखें तो यहाँ पर बहुत ही बड़ा पन बिजली घर है जो पूरे हुंजा को बिजली फराहम करती है। लेकिन यहाँ पर जो मुकामी यहाँ इनके जो बाशिंदे हैं मिसगार के, वो यहाँ पर काम करते हैं, लेकिन उनको डेली वेजेस यानी कॉन्ट्रैक्ट बेस पे रखा हुआ है। तकरीबन गुज़श्ता 4 सालों से उनको तनख्वाह नहीं मिल रही है। तो उन्होंने हुकूमत से मुतालिबा किया है कि गाँव वालों ने भी और उन्होंने ख़ुद भी कि यहाँ पर इन जवानों को जो यहाँ पर काम करते हैं इनको मतलब मुस्तकिल बेस पर नौकरी दी जाए और उनको तनख्वाहें भी दी जाए। और यहाँ पर जो बिजली का जो यहाँ पर पावर हाउस है जो पूरे हुंजा को वो बिजली फराहम करते हैं, वो ये मुतालिबा करता है कि हमें भी रियलिटी भी हमें दी जाए। खाना अगर आप देखें ऑर्गेनिक खाना है, ये सेहत रहीम के हाँ हम मेहमान हैं। और ये मिसगार वैली में मैं समझता हूँ कि ये वाहिद इंसान है
کہ یہاں ان کے یہاں مہمان آتے ہیں اور یہ مہمانوں کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں، ان کی خدمت کرتے ہیں. تو آج ہم آرگینک کھانا کھا رہے ہیں. یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں، جتنی سبزی آپ دیکھ رہے ہیں، یہ سب آرگینک ہے. اور آرگینک کا تھوڑا سا میں آپ کو بتاؤں کہ آرگینک وہ کھانا ہوتا ہے جو سبزی یا جو بھی چیز ہے جس کو مطلب کوئی کھاد وغیرہ چیزیں نہیں، قدرتی طور پر اس کو جو اپنے ماحول میں وہ مطلب بڑا ہو جاتا ہے، اس طرح یہ چیزیں ہیں. تو آج سیاحت رحیم کے ہاں ہم مہمان ہیں، ہم اتنے مشکور ہیں، انہوں نے ہمیں یہاں رات رکنے کے لیے بھی جگہ دی ہے. اگر آپ اس جگہ کو دیکھیں، انتہائی شاندار بنا ہوا ہے. اللہ اس گھر کو سلامت رکھے، اللہ اس میں برکت ڈال دے. اور بہت ہی خوبصورت مہمان نوازی سے ہم لطف اندوز ہو رہے. میرا خیال ہے کہ اب ہم کھانا کھاتے ہیں. تھوڑا سا میں نے مسگار میں اگر آپ آتے ہیں تو آپ ضرور صحت رحم سے ملاقات ضرور رکھیں. یہ مسگار ویلی کے بارے میں بہت کچھ جانتے بھی ہیں. ہم آپ کو آگے ان سے ملاقات بھی کروائیں گے، باتیں بھی ان کی سنیں گے کہ کیا ہے. فی الحال ہم کھانا کھاتے ہیں، تو کھانا کے لیے احترام ضروری ہے. پھر بعد میں ملتے ہیں. مسگار میں موسم خزاں کا خوبصورت منظر، موسم بالکل صاف، صبح صبح، اور یہ اونچے اونچے پہاڑ اس طرف اگر آپ دیکھیں تو کچھ اور. ہم نے رات یہاں گزاری، بہت ہی شاندار رات تھی. آج اس وقت میں مسگار ویلی میں موجود ہوں، اور مسگار ویلی کا نمبردار عطا اللہ ہمارے ساتھ موجود ہے. ان سے جانتے ہیں کہ یہاں جو مسائل ہے، یہاں جو خوبصورتی ہے، اس کی تاریخ کے حوالے سے ہم جاننا چاہیں گے. ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں سر، آپ ہمیں ٹائم دے رہے. سر، آپ سے یہ جاننا چاہیں گے مسگار کی تاریخ کے حوالے سے اگر مختصر آپ بتائیں. جناب والا، آپ لوگوں کا آنے کا پہلے ہم شکریہ ادا کرتے ہیں. مسگر کا تاریخ 1822 میں یہاں پہ ہمارے کچھ یوان آئے ہیں، اور پہلے تو یہ زمین جو تھی قرغزوں کی آباد تھی، چائنا سے جو آ کے یہاں آباد تھے. 1822 کے بعد پھر میر افروزہ نے کچھ اور لوگوں کو وہاں سے بیچ کے آباد کیے ہیں. تو اب اللہ کے فضل سے یہ آپ کے سامنے مسگر ہے. یہ بھی جاننا چاہیں گے کہ پہلے یہ سلک روڈ ہوا کرتا تھا، مطلب یہاں پر سارا تجارت گھوڑوں پر یہ ہوتا تھا، تو اس کی تاریخ کے حوالے سے بھی بتائیں. جناب والا، اس کے بعد 1822 کے بعد یہاں سے سلک روڈ جو چائنا سے ملتا ہے، منطقہ اور کلک دونوں نالوں سے چائنیز کے ساتھ تجارت ہوتی تھی، اور انگریزوں کا خاص کر برطانیہ کا ڈاک آتا تھا. آگے چائنیز میں برطانیہ رہتے تھے، اور یہاں اس علاقے میں بھی برطانیہ آئے تھے. اور یہ کیڑی قلعہ جو ہے 1940 میں انگریزوں نے بنایا، برطانیہ نے. اچھا. اور یہ پوسٹ آفس یہاں پہ ہے، وہ 1916 میں برطانیہ نے بنائی ہے. اچھا. اور اس وقت روڈ یعنی صرف گھوڑوں کا، گدھوں کا اور پیدل کی تھی. اچھا. ابھی یہ بعد میں آ کے یہ تقریباً 1968 کے بعد یہ چھوٹے گاڑیوں کی راستہ بنی تھی. اب جب KKH بنا اس کے بعد یہاں تک چھوٹے چھوٹے گاڑیاں آئی ہے. سر، یہ بھی جاننا چاہیں گے کہ یہاں پر زراعت کے حوالے سے بتایا یہ جاتا ہے کہ مسگار کی زمین کافی زرخیز زمین ہے. جی ہاں، زمین بہت زرخیز ہے، اور یہاں پہ سب سے اچھا کاشت آلو کا ہوتی ہے. اچھا. اور یہاں سے پنجاب لے جاتے ہیں، اور ٹیسٹ کے لیے جو آلو ادھر لاتے ہیں لیبارٹریوں میں چیک ہوتا ہے، ایک مسگر کا، دوسرے چپر سنگ کا. یہاں کا آلو چیک ہوتا ہے، لیکن ان کا نام ہنزا کا آلو کہتے ہیں، لیکن اچھا. ہنزا کا آلو نہیں ہے، یہ مسگار کا آلو ہے. بالکل. جی ہاں. اور گندم ہوتی ہے، سبزیاں ہوتی ہے، مٹر ہوتی ہے، اس قسم کی چیزیں ہوتی ہیں. پھل فروٹ میں یہ سیب اور خوبانی یہاں کا مشہور ہے. اچھا. سر، یہ بھی جاننا چاہیں گے کہ مختصر آپ یہ بتائیں آپ لوگوں کو آج کل مسائل کیا ہے اور حکومت سے آپ کیا مطالبہ کرنا چاہتے ہیں.
जनाब वाला हम हुकूमत से ये मुतालिबा करना चाहते हैं, यहाँ पे सारे गरीब लोग हैं, अमीर बहुत कम हैं। जो थे वो इधर से माइग्रेट करके गिलगित गए हैं, पिंडी गए हैं, कराची गए हैं। जो गरीबों का इन्हिसार है ये टूरिस्ट पे होती थी, आजकल टूरिस्ट पे पाबंदी है। लिहाजा हम हुकूमत से पुरज़ोर अपील करते हैं कि टूरिस्ट यानी गैर मुल्की लोगों को छोड़ दिया जाए और हमारा आगे चरागाहों तक इनकी रसाई होनी चाहिए। सेहत के हवाले से ये बताएं और एजुकेशन के हवाले से बताएं कि यहाँ पर वो सहूलियात मौजूद है कि नहीं है। जनाब वाला एजुकेशन के लिहाज से मैं आपको ये बता दूंगा, स्कूलों में टीचर्स बहुत कम हैं। स्कूल बराए नाम मिडिल स्कूल है, हस्पताल में दवाइयाँ नहीं होती है, कभी कभी तो होती ही नहीं है। रोड आपने खुद देखा, आगे तक आके उधर से आगे तारकोल नहीं हो रही है। लिहाजा हम हुकूमत से पुरज़ोर अपील करते हैं कि किसी तरीके से पूरा गांव में भी तारकोल रोड पक्का किया जाए। बिल्कुल ठीक, बहुत शुक्रिया नंबरदार साहब, आपने तफसील से बातें की। मैं थोड़ा सा इस गांव का, इस जो मिसगार है, वेली है, इसका मंजर आपको दिखाऊं। पहले तो आप दिखाता हूं आपको ये जो ऊंचे ऊंचे पहाड़ है। मैंने ये सुना है कि यहाँ तक जो है ना स्नो लिपर्ड और आईबेक्स वगैरह जो है ना ये नीचे आते हैं और यहाँ पानी पीने के लिए, तो ये इस गाँव पर हमले भी किया जाता है। ये जो स्नो लिपर्ड आते हैं और वो जानवरों को मतलब खाते हैं और इनको नुकसान पहुंचाते हैं। तो काफ़ी मतलब ये एक तारीख़ी गांव है, तारीख़ी वैली है, लेकिन इस तरफ हुकूमत को चाहिए कि थोड़ी बहुत तवज्जो दे। इनका जो मेन मसला है, मेरा ख़्याल है कि अगर सड़क ठीक हो जाए तो बाकी मसाइल ख़ुद ब खुद हल हो जाएंगे। आज इस वक्त मैं मिसगार वैली में तारीख़ी पोस्ट ऑफिस में मौजूद हूँ। इस हवाले से भी मैं आपको बताऊँगा, लेकिन इस वक्त हमारे साथ सेहत रहीम मौजूद है। वो मिसगार वैली की पहचान है, जितने भी सयाह आते हैं तो उनसे वो ज़रूर मुलाकात करते हैं और मिसगार के हवाले से वो काफ़ी कुछ जानते हैं, टूरिज़म के हवाले से। हम आपको वेलकम करते हैं सर, आप टाइम दे रहे हैं। सर, आपसे ये भी जानना चाहेंगे कि यहाँ पर अगर एक सयाह आम यहाँ पर आते हैं तो वो उसको क्या देखने को मिलेगा, यहाँ पर क्या है ऐसी ख़ास बात? सबसे पहले आप लोगों का मैं शुक्रिया अदा करूँगा। और यहाँ पे ऐसा है कि तारीख़ी मिसगर का जो ओल्ड सिल्क रूट का जो तारीख़ है, इस हवाले से लोग यहाँ पे आते हैं। तो सबसे पहले पोस्ट ऑफिस है, तकरीबन 1724 में बनी है। बताया ये जाता है सर कि 1724 में ये बनी है। सबसे पहले पोस्ट ऑफिस देखते हैं, ओल्ड सिल्क रूट के हवाले से कुछ पूछते हैं लोग। तो ज़्यादातर लोग ट्रैक पसंद कर लेते हैं। मिसगर के फर्स्ट में गाड़ी से वो लोग उतरते हैं और साथ में जो है पैदल ट्रैक करते हुए ओल्ड सिल्क रूट पे चल के पोस्ट ऑफिस तक पहुंचते हैं। तो आगे जो है फिर हमारा जो किला है केडी फोर्ट के नाम से, तो ये चीज़ें हैं यहाँ पे। तारीख़ी हमारा जो कल्चर्स हैं वो कल्चर जो है देखने के लिए लोग आते हैं। तो ये हमारा जो समर के जो सीज़न होती हैं, गर्मियों के जो सीज़न में वो हमारा जो मुख्तलिफ़ इवेंट्स होती हैं वो चीज़ें देखते हैं लोग। तो मुख्तलिफ़ हमारा जो गिनानी का फेस्टिवल होता है, ये कौन कौन से तारीखों को होती है? ये अगस्त के महीने में होती हैं। एक गिनानी का हमारा प्रोग्राम होता है। तकरीबन गिनानी का जो प्रोग्राम होता है वो हमारा जो फसल जो पकती हैं, वो फसल फर्स्ट हम फसल जब उठाने से पहले एक दुआई खैर के साथ जो है हम शुरू कर लेते हैं उसको। तो उसकी फेस्टिवल होती है। तो ये चीज़ें हमारे अपने कल्चर में कुछ बहुत सारी चीज़ें शामिल हैं। वो कल्चर देखने के लिए बहुत सारे सयाह आ जाते हैं यहाँ पे। अच्छा, ये भी जानना चाहें कि यहाँ पर कौन कौन सी जगह देखने की है? मिसगार वैली अगर एक सयाह पहुँच जाता है तो वो कौन कौन से इलाकों में जा सकता है बाय ट्रैक? बहुत खूबसूरत चरागाहें हैं। मिंतका है हमारा क्लिक वैली है, और साथ में दिलसंग नाला जो है हमारा, जो ऐसा खूबसूरत हमारा जगह हैं वो ऐसे ही जो रह जाते हैं।
تو ٹوٹلی ہمارا جو گاؤں کا جو ہمارا جو گزارا جو چل رہا ہے ڈپینڈ ہمارا لائف اسٹاک پہ ڈپینڈ ہے اس پہ. تو ایگریکلچر سے کوئی خاص ہمیں حاصل نہیں ہوتی ہے, اس لیے جو ہے لائف اسٹاک پہ ڈپینڈ ہوتا ہے. تو ہمارا چراگاؤں میں جو ہے وہ لائف اسٹاک ہوتی ہیں, تو بہت زیادہ خوبصورتی ہے وہاں پہ. کیا پیغام دینا چاہیں گے دیگر پاکستانی بہن بھائیوں کو کہ وہ آپ کے ویلے میں آئے نہ آئے؟ بہت زیادہ ہے. میری یہ کوشش ہوتی ہے کہ سب سے زیادہ جو ہے میرے اس گاؤں میں آ جائیں تو مجھے زیادہ خوشی ہوگی. پوری ہم سب کو خوشی ہوگی جتنے بھی گاؤں والے ہیں. ہم ان سب کے ہم ویلکم کرنے کے لیے تیار ہیں کہ اگر اس طرح جو ہے کوئی گھومنے پھرنے کے لیے لوگ آ جائیں گے تو ہم اپنے یقین اپنے کریں گے. یہاں پہ ہوٹل کا کوئی نظام ہے نہیں, گھروں میں ہم جگہ دیں گے ان کو. اگر کوئی آنا چاہیں تو ان کے لیے میں ویلکم کر لیتا ہوں. بہت شکریہ بہت شکریہ. لیکن میں یہاں پر یہ بات واضح کر لیتا ہوں کہ سیاحت رحیم تمام سیاحوں کو وہ سہولیات دے رہے ہیں, لیکن اگر آپ نے جب بھی آنا ہے تو آپ سیاحت رحیم سے آپ رابطہ کریں, ان سے آپ ملے, وہ آپ کو سارا سلسلہ سمجھا دیں گے. جہاں جہاں جانا ہے, جس طرح جانا ہے وہ آپ کے لیے کریں گے. رہائش کا انتظام بھی ان کا اپنا ہے, لیکن آپ نے جب بھی آنا ان کے ہاتھ ٹھہرنا ضرور ہے, لیکن کنجوس نہیں بننا. اور ایک بات میں اور بتاتا ہوں آپ کو کہ یہاں کے جو لوگ ہیں وہ بہت ہی مہمان نواز ہے, بہت ہی خلوص کے ساتھ. بالکل میں اگر آپ یہاں پر ایک بات کروں تو پاکستانیوں کی طرح, مطلب عام پاکستانی جو ہے ان کی طرح روایت ہے, لیکن اس سے تھوڑا سا ہٹ کے ہے. یہ تو کچھ زیادہ ہی مہمان نواز ہے. تو ہم ان کے مشکور ہے. آج ہم نے رات ان کے ہاں گزاری اور بہت ہی پرسکون, بہت ہی پرتکلف اور آرگینک کھانا ہم نے ان کے ہاں کھایا. تو میں نے کوشش کی کہ آپ کو یہ جو ہمارے ویلی ہے اس کے حوالے سے آپ کو آگاہ کروں. انشاءاللہ اگلی دفعہ کسی اور جگہ پر ملاقات کریں گے. اللہ حافظ. لوہا استعمال ہوا ہے. مسگار ویلی کا روڈ دیکھے تو بالکل خستہ حال ہے, اور لیکن مناظر بہت زیادہ خوبصورت ہے. یہ KKKH شارع قراقرم, اور یہ پرانے جو سلک روڈ ہے ہم اس پر موجود ہے, اور نیا جو KKH ہے وہ یہ سامنے ہے, اور دریائے سندھ ساتھ بہتا ہے. اور یہ مسگار کی جو دریا ہے وہ بھی دریائے سندھ میں شامل ہوتا جا رہا ہے. سس بازار میں آپ دیکھ سکتے ہیں, سس بازار کافی بڑا بازار ہے تجارت کے لحاظ سے اور اس لحاظ سے. باقی یہاں پر ہوٹل بھی ہے, اگر آپ رکتے ہیں یہاں پر اسٹے کرتے ہیں, قیام کرتے ہیں تو آپ یہاں رک بھی سکتے ہیں. اور کوئی چیز اگر آپ نے خریدنی ہے چائنیز وغیرہ تو وہ بھی یہاں پر دستیاب ہے.